मेरे अजीज़ों, मैं खुदा का खादिम और आपका भाई पास्टर वकाश अलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। जैसा कि हम याम रोज़ों के याम में से गुज़र रहे हैं, तो कुछ दिनों बाद मुबारक जुम्मा आएगा, गुड फ्राइडे, खुदावंद की मसलूबियत का दिन। और खुदावंद के जो कलमात हैं, सात सलीबी कलमात, उस पर बात की जाएगी कलीसियाओं में। वैसे तो सलीबी कलमात पर मैंने पहले भी आपकी खिदमत में वीडियोस रखी हैं, लेकिन इस दफ़ा मेरे दिल में आया कि हम एक दफ़ा फिर इसको नए सिरे से देखें। और जो मैंने पहली वीडियो आपके दरमियान रखी थी, उसमें मैंने कहा था कि ये 7 कलमे जो हैं, सलीबी कलमे जो हैं, ये दरअसल 7 सलीबी नरसिंगे हैं, फतह के नरसिंगे हैं। लेकिन जो जो उम्र बढ़ती है, जो जो तजर्बा बढ़ता है, इल्म बढ़ता है, खुदावंद की हजूरी हासिल होती है, रूह की हिदायत हासिल होती है, तो हमें लगता है कि चंद साल पहले शायद हम इतने पुख्ता नहीं थे जितने अब हो गए हैं। मैं खुद को पुख्ता नहीं कह रहा, मैं एक कमज़ोर ईमानदार हूँ, लेकिन बहरहाल कुछ चीज़ें नए तौर से समझ आती हैं। तो वही सलीबी कलमात जिनको मैंने कुछ साल पहले मैंने कहा था कि ये फतह के नरसिंगे हैं, उसमें कोई शक नहीं कि वो फतह के नरसिंगे हैं। उसका एक और पहलू मुझे चंद दिन पहले समझ आया, तो मैंने सोचा कि मैं इसको आपके दरमियान रखूं ताकि हम सब की तरक्की हो। मुझे ऐसा लगता है कि ये मोहब्बत के 7 नरसिंगे हैं, क्योंकि अगर हम कहें कि ये खुदा है, तो ये मोहब्बत है, ऊपर से नीचे तक, अंदर से बाहर से। जिसको भी हम खुदा कहेंगे बाइबल के मुताबिक, वो मोहब्बत है। तो हर एक चीज़ में मोहब्बत का जो अंसर है वो ज़रूर तलाश करना चाहिए, क्योंकि मैं बारहा ये कह चुका हूँ कि नए अहदनामे का बुनियादी जो हुक्म है वो मोहब्बत करना है, और बाकी सब कुछ जो है वो मोहब्बत के फल है। सो मोहब्बत जो है वो वाहिद फल है, और फिर बाकी उसकी ब्रांचेस हैं। मुबारक जुम्मा के लिहाज से जो सबसे बुनियादी बात है वो ये है कि सुबह 9 बजे खुदावंद को कलीसियाई तारीख के मुताबिक सुबह 9 बजे उन्होंने सलीब पर चढ़ा दिया था उसे, और 6 घंटे खुदावंद सलीब पर रहा। 3 बजे तक। इसीलिए तमाम कलीसियाओं में मुबारक जुम्मा का जो रोज़ा है वो 3 बजे खोल लिया जाता है। सो ये 6 घंटे की जो कैफियत है, ये उसका बयान है। ये जो 7 कलमात हैं, ये खुदावंद की मोहब्बत का इजहार है, जिनको अगर हम तफसील से देखें तो ये बड़ी तसल्ली की बातें हैं। उसको यहूदियों ने रूमियों के हवाले कर दिया था कि वो मसलूब किया जाए, और यहूदियों की बदकिस्मती देखिए कि उन्होंने अपने लिए एक डाकू मांग लिया। इंसान अपनी सरिश्त में कैसा नाआकबत अंदेश है कि निजात दहिंदा को छोड़ के एक डाकू को अपने लिए मांग लिया, क्योंकि पिलातुस ने कहा कि मैं किसको तुम्हारे लिए रिहा करूं, यीशु को या बराबा को जो डाकू है।
انہوں نے کہا تو برابا کو مار لیے رہا کر دے. کیسی بدقسمتی ہے انسان کی کہ انسان اپنی نجات کی راہ بلکہ نجات دہندہ کو کھو دے. وہاں سے جو مبارک جمعہ ہے وہ 9 بجے سے شروع ہوتا ہے اور 3 بجے وہ ساری جو مصلوبیت کا عمل ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے 6 گھنٹے میں. خداوند کا جو پہلا کلمہ ہے پہلے سے لے کے 7ویں تک وہ سب محبت سے بھرے ہیں. یہودیوں نے اس کو رومیوں کے حوالے کر دیا تھا اور رومیوں نے اس کو صلیب دے دیا تھا، لیکن پلاطس نے اس کے اندر کوئی جرم نہیں پایا تھا تو وہ اس کو سولی پر نہیں سزا دینا چاہتا تھا. لیکن یہودیوں نے کہا کہ اس کا خون ہم پر اور ہماری اولاد کی گردن پر ہوگا، تو اس کو مصلوب کر. اور پھر پلاطس نے ان کی درخواست کے مطابق کیا، کیونکہ وہ اپنی حکومت کے جو اس کا تھا سلسلہ اس میں وہ اتنا مضبوط نہیں تھا اور وہ کیسر سے ڈرتا تھا، اور یہودیوں نے اس کو دھمکی دی تھی کہ ہم کیسر کو تیری شکایت لگا دیں گے. اس نے اپنا اقتدار بچانے کے لیے اس نے یہودیوں کی بات مان لی اور اس نے اس کو صلیب کی سزا دے دی. اور پھر ہم اس عمل کو چھوڑ رہے ہیں جہاں خداوند کو مارا گیا، پیٹا گیا، اس کا خون بہا، وہ ساری چیزوں کو چھوڑ رہے ہیں. ہم صرف 7 کلمات کی بات کرنے لگے. جن لوگوں نے اس کو رومیوں کے حوالے کیا تھا، یعنی کہ یہودی اور پھر رومی جنہوں نے اس کو صلیب پر جڑ دیا، اسے ان سے بھی بڑی محبت تھی. اس نے کہا باپ انہیں معاف کر، یہ ناعاقبت اندیش ہے، ان کو نہیں سمجھ یہ کیا کرتے ہیں. کیونکہ انہوں نے تو کہا تھا کہ اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر ہوگا، پر خداوند کو پتا تھا کہ اگر ان کی شفاعت نہ کی گئی، ان کی معافی کی بات نہ کی گئی، تو یہ نہ خود اس گناہ سے نجات پا سکیں گے، نہ ان کی اولاد کبھی نجات پا سکے گی. اس نے اپنی محبت کا اظہار کیا اور اس نے کہا کہ اے باپ ان کو معاف کر، ان کو معاف کر دے. یہ نہیں جانتے، لالچ، ہرس، طمع نے، حسد نے ان کی آنکھوں کو بند کر رکھا ہے. پھر اس نے دوسرا کلمہ ڈاکو سے بولا. ڈاکو جو ہے اس نے بڑا زبردست اقرار کیا. اس نے کہا جب تو بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. کاش ہم سب اس ڈاکو کی مانند خداوند سے یہ بات کہنے والے ہوں. اور خداوند نے اس سے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. کیسی محبت ہے خداوند کی. ایک معاشرے کے رد کیے ہوئے شخص سے، ایک ایسے شخص سے جسے معاشرہ نفرت کرتا ہے، قانون نفرت رکھتا ہے، اور عدالت نے اس کو سولی کی سزا دی ہے، ایک بھیانک سزا دی ہے. اور یہ نہیں کہ وہ بے گناہ تھا، نہیں، وہ بدکار تھا. لکھا ہے بائبل میں کہ وہ بدکار تھے، وہ گنہگار تھے. اور وہ کہتا ہے اپنے منہ سے اپنے ساتھی کو کہ ہم تو اپنے کیے کی سزا پاتے ہیں، پر اس نے کوئی گناہ نہیں کیا. تو اس طور سے کہنے سے وہ قبول کر رہا ہے کہ وہ گنہگار ہے. لیکن خداوند نے اپنی محبت اس پہ بھی ظاہر کی اور اس نے اس سے کہا کسی بات کی فکر نہیں، تو بیٹا کسی بات کی فکر نہ کر، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. خداوند نے اسے تسلی دی. یونا 14 باب میں لکھا ہے میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، میں جاتا ہوں اور پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو. خداوند جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک گنہگار توبہ کرے تاکہ اس کی ابدی رفاقت خداوند کے ساتھ ہو. اور اس نے اس ڈاکو سے جو ہے وہ اپنی محبت کا اظہار کیا. تیسرا جو
तीसरा कलमा जो है वो तो कहलाता ही मोहब्बत का कलमा है। उसने अपनी माँ को यूहन्ना रसूल के सुपुर्द किया। माँ से कहा कि देखिए तेरा बेटा है, और उससे कहा कि देखिए तेरी माँ है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि गेत्सेमनी बाग में जब खुदावंद को पकड़ा गया था तो सब भाग गए थे, सब भाग गए थे। पतरस ने दूर दूर से पीछा किया था खुदावंद का, जब खुदावंद को वो सरदार काहन के पास लेके जा रहे थे। पर जब उन्होंने उसको पहचान लिया तो पतरस भी वहां से निकल गया, जार जार रोया। उसने कहा, मैं लिखा है वो लानत करने और कसमें खाने लगा कि मैं इस आदमी को नहीं जानता। कैसी दुख की बात है। लेकिन एक तरह से तसल्ली की बात भी है कि गुनाह कितना भी शदीद हो, अगर तौबा कर ली जाए तो माफी मिल जाती है। और यहां पर यूहन्ना का हम जिक्र करते इस कलमे को मोहब्बत का कलमा कहा जाता है, जो खुदावंद की तरफ से अपनी माँ के लिए। लेकिन अगर हम देखें तो ये जो कुछ देर पहले मेरी अपने बेटे से बात हो रही थी जॉन से, तो वो कहने लगा कि ये यूहन्ना की मोहब्बत का कलमा भी है, क्योंकि यूहन्ना ही वापस आया था। सलीब के पास उसी का ही हमें जिक्र मिलता है। और यूहन्ना को कौन सी चीज वापस लाई थी? वो थी खुदावंद की मोहब्बत, जो उसको अपने लोगों से थी, उसको अपने शागिर्दों से थी, रसूलों से थी। वरना वो सब छोड़कर चले गए थे, डर के भाग गए थे वो। लेकिन यूहन्ना को खुदावंद की मोहब्बत वापस ले आई थी, और वो मोहब्बत जो वो खुदावंद से रखता था, वो मोहब्बत उसको वहां वापस ले आई थी। और वो सलीब पर मौजूद था खुदावंद के पास, जब खुदावंद ने अपनी माँ को, माँ मरियम को उसके सुपुर्द किया। ये खुदावंद की मोहब्बत है। चौथा कलमा जो है, इली इली लमा शबक्तनी, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। यहां पर दो चीजें हमें मिलती हैं। खुदावंद ने हमेशा कहा था तुम मुझे छोड़ जाओ, लेकिन मेरा बाप मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। मैं और बाप एक है। लेकिन फिर हम देखते हैं कि यहां पर जब हमारे गुनाह उस पर लादे गए तो खुदा लम्हे के तौर पे उससे जुदा हुआ। यशायाह नबी की किताब में लिखा है कि मैंने लम्हे भर को अपना मुंह तुझसे फेरा, और जैसे ही हमारे गुनाह उस पर लादे गए वो चिल्लाया। इंजील में लिखा वो चिल्लाया, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा। मुझे तो ये भी मोहब्बत की पुकार लगती है। बेटा बाप को पुकार रहा है दुख की घड़ी में। खुदावंद सब कुछ बर्दाश्त कर सकता था, लेकिन बाप से जुदाई को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। अब इसको देखिए कि हमें गुनाह कैसे सेपरेट कर देते हैं खुदा से। हम में से बहुत सारों को तो पता ही नहीं लगता, सैमसन की तरह। सैमसन को पता ही नहीं था कि खुदा उससे जुदा हो गया। वो सोच रहा था कि हमेशा की तरह मैं गुनाह करूंगा और फिर भी खुदा मेरे साथ होगा। हम में से बहुत सारे मसीही ऐसे ही सोचते हैं कि वो गुनाह आलूदा जिंदगी बसर करेंगे और खुदा उनके साथ होगा। ऐसा नहीं है। मुझे लगता है ये मोहब्बत की पुकार है। जिस लम्हे वो तन्हा हुआ, उसने अपने बाप को पुकारा। सो ये चौथा मोहब्बत का नरसिंगा। पांचवा है जी, मैं प्यासा हूं। और बाइबल की बहुत खूबसूरत कहानियों में से एक कहानी, सामरी औरत की कहानी। यूहन्ना की इंजील में लिखा है कि जाना तो वो
लिखा कि जाना तो गलील को था, लेकिन सामरिया से होकर जाना जरूर था। जबकि यहूदी लोग जो थे वो गलील को सफ़र करते हुए सामरिया के सेंटर से नहीं गुजरते थे, क्योंकि वो सामरियों से नफरत रखते थे और सामरी उनसे नफरत रखते थे, और यहूदी ख्याल करते थे कि उनके सबब से वो नापाक हो जाएंगे। तो वो एक लंबा चक्कर लगा के सामरिया के बाहर बाहर से गलील को जाते और आते थे। लेकिन खुदावंद सामरिया को गया और लिखा कि वो याकूब के कुएं पर जाकर बैठ गया, एक गुनहगार को बचाने के लिए, जस्ट वन, सिर्फ एक। क्यों? क्योंकि वो औरत जो थी वो गुनाह की धूप से तंग आ गई थी। वो कड़ी दोपहर में वहां आई, क्योंकि वो किसी का सामना नहीं करना चाहती थी कि लोग उससे पूछें, लोग उससे ताने दें कि ये कौन सी औरत है, ये कितनी बुरी औरत है। वो उस वक्त वहां पर आई जहां उसके ख्याल के हिसाब से उस वक्त किसी को नहीं होना चाहिए था, लेकिन हमारा खुदावंद वहां पर अपनी मोहब्बत के सबब से बंधा हुआ वहां बैठा हुआ था। खुदावंद मोहब्बत के बंध में बंधा हुआ है हमारे साथ। इसीलिए कलाम में लिखा है कि हम बेवफा भी हो जाएं तो वो बेवफा नहीं होता। वो अपनी सिफतों से हमारे साथ मोहब्बत रखता है। और सामरी औरत आई और खुदावन ने उसके साथ गुफ्तगू का आगाज किया और उसको कहा कि मुझे पानी पिला, मैं प्यासा हूं। और यही प्यास, यही जिंदगियों को बचाने की जो प्यास है, ये सलीब पर भी है। क्योंकि जब उन्होंने उसको सिरका पिलाना चाहा तो उसने पिया नहीं था। अगर उसको प्यास ही होती, बदनी प्यास, तो वो पीता। मुजरिम पीते थे। वो बनाया ही उनके लिए जाता था ताकि पी के वो कुछ होश गंवा लें, वो मदहोश हो जाएं और उनको दर्द का वो एहसास ना हो। पर खुदावंद होश में रहकर निजात के सारे काम करना चाहता था, और उसने वो सिरका नहीं पिया था। ये भी उसकी मोहब्बत है कि वो चाहता है कि हर एक गुनहगार जो है वो निजात पाए। वो कितना भी मुआशरे का रद्द किया हुआ है या वो अपने गुनाहों में फंसा हुआ है, लेकिन जब वो खुदावंद के पास आ जाता है तो फिर कोई धूप नहीं रहती, फिर कोई मुश्किल नहीं रहती, फिर वो निजात आसान हो जाती है और खुदावंद निजात देता है। और वो उस औरत ने निजात पाई, वो अपना घड़ा उधर ही भूल गई थी। और अगर आपके इल्म में हो तो फ़लस्तीन में जो पानी है वो बड़ा बेशकीमत है, क्योंकि खोद के निकालना पड़ता है। और वो अपना घड़ा उधर ही भूल गई थी। उसने निजात पाने की ऐसी खुशी पाई कि वो उस गांव को दौड़ी, अपने गांव को, और उसने जाके लोगों को बताया कि मुझे मसीह मिल गया। और फिर उसके सबब से बतेरे खुदावंद के पास है। इसलिए खुदावंद की मोहब्बत थी जिसने एक गुनहगार को तौबा कराई और उस गुनहगार ने निकल कर मुनादी की। सो ये खुदावंद की मोहब्बत है। इसके बाद आ जाते हैं दो कलमात। छठा कलमा तमाम हुआ। तमाम हुआ जो है ये बताता है कि मोहब्बत कामिल हो गई। इंसान के गुनाहों के कफारा के लिए जितनी पेशन गोइयां थी, जितने नविश्ते थे, जितने वादे थे, वो पूरे हो गए। तमाम हुआ के लिए जो इंग्लिश में लिखा है इट इज डन, मुकम्मल हो गया। इट इज फिनिश्ड, मुकम्मल हो गया। तमाम हुआ में थोड़ा सा मतलब ट्विस्ट करता है, थोड़ा सा मतलब बदलता है, लेकिन अगर हम
اس کو اصل زبان میں دیکھیں تو اس کا مطلب ہے پورا ہو گیا. اور خداوند نے اپنی زندگی میں بھی کہا تھا کہ میں شریعت کو پورا کرنے آیا ہوں. عمل کرنے کی بات نہیں ہو رہی تھی. خداوند تو شریعت کے ماتحت ہی پیدا ہوا، شریعت کے مطابق اس نے زندگی گزاری، لیکن ہمیں اس نے وہ شریعت نہیں دی، بلکہ وہاں جو اس نے کہا کہ میں شریعت کو پورا کرنے آیا ہوں، وہاں پر اصل زبان میں لکھا ہے کہ مکمل کرنے آیا ہوں، کیونکہ شریعت صرف نجات کا خاکہ دیتی تھی، نجات نہیں دیتی تھی. اور خداوند نجات کے اس خاکے کو، اس سکیچ کو پورا کرنے آیا، اس نامکمل تصویر کو پورا کرنے آیا. سو جب صلیب پر اس نے دیکھا کہ سب چیزیں پوری ہو گئیں، سارے نوشتے پورے ہو گئے، ساری باتیں پوری ہو گئیں، تو اس نے کہا مکمل ہو گیا. یہ محبت کی وہ ہے فتح ہے، کاملیت ہے، کہ خدا جو محبت ہے اس نے اپنا سارا کام مکمل کیا. اور پھر 7واں کلمہ کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. جب سب کچھ ہو گیا تو اس نے اپنے آپ کو خود باپ کے سپرد کر دیا. اس کو ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ ٹرینٹی جو ہے، ٹرینٹی ایک دوسرے کو جلال دیتی ہے. باپ، بیٹا، روح القدس جو ہیں یہ ایک دوسرے کو جلال دیتے ہیں. یہ ایک ہی ہے، تین نہیں ہے. خدا کے اندر ہی 3 ذاتیں موجود ہیں، اس کے 3 اظہار. اور اس نے بیٹے کے طور پہ اپنے آپ کو انڈیل دیا باپ کے سامنے. اس نے کہا کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. سو یہ محبت کے کلمات ہیں. مبارک جمعہ کے دن جائیے، کلام سنیں، کلام سنائیں، اور لوگوں کو بتائیں کہ خداوند کیسی محبت کرتا ہے. اپنی محبت کے سبب سے اس نے ہمارے لیے جان دی. اس نے اس لیے جان دی کیونکہ اس نے ہم سے ایسی محبت رکھی کہ ہم نجات پا سکیں. ہم انصاف کی راہ سے نجات نہیں پاتے، کیونکہ انصاف کی راہ سے کوئی نجات نہیں پا سکتا، کوئی انسان نجات نہیں پا سکتا. ہم نجات کو کما نہیں سکتے، ہم اپنی نجات کے لیے خود سے کچھ نہیں کر سکتے. جس نے ہمیں بنایا ہے، جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، وہی چاہے تو ہم نجات پا سکتے ہیں. اور وہ بھی اس صورت میں جب ہم اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں. سو خداوند نے محبت کا حکم دیا، محبت کا ہی نمونہ دیا. آپ بھی ایک دوسرے سے محبت رکھیں، ویسی ہی محبت جو اس نے ہم سے رکھی. کرنتھیوں جو 13 باب ہے، اس کی محبت جو تعمیر کرتی ہے، گراتی نہیں ہے، شرمندہ نہیں کرتی، بلکہ کامل کرتی ہے، خوف سے آزاد کرتی ہے، اور خدا ان کے نام کو جلال ملتا ہے. اور میں پھر وہی کہوں گا کہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ایک دوسرے سے محبت کیجئے، معاشرے سے محبت کیجئے، تاکہ خداوند جو ہے وہ متعارف ہو. پچھلے دنوں میری ایک خادم ہے، ان سے بات ہو رہی تھی کہ خداوند کو کیسے متعارف کرایا جائے لوگوں سے. تو میں نے ان سے عرض کی کہ صرف محبت کی راہ سے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے. سو آپ بھی محبت کیجیے.
تاکہ خداوند آپ کو، آپ کے گھرانے کو، آپ کی نسل کو، آپ کی کلیسیاؤں کو برکت بخشے. جیتے رہے.